लोग कहते कुव्वत तो मुरग्गन गिजाएं खाने से आती है। मैं कहता हूं अली के मुर्तजा तो सूखी रोटी खाते, कुव्वत कहां से आई? और इतनी सूखी चबाई कि माथे पे पसीना टपकने लगा, माथे पे पसीना, इतनी सूखी रोटी। आपसे पूछता हूं जिम करने वाले क्या नहीं खाते हैं? फिर भी अगर उनको आमेर के किले को पैदल दौड़ा दो तो हाँपने लगे, हाय हाय करने लगे हैं। मैं उनका कोई मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, मुझे तो वो नौजवान पसंद है जो जिम करते हैं, लेकिन वो आधे अधूरे हैं। जिम में जाओगे तो जिस्म बनेगा, अगर मस्जिद में नहीं आओगे तो फिर वो बना हुआ जिस्म कब्र के कीड़ों के लिए तैयार हो रहा है। लेकिन हमें आपसे प्यार इसलिए कि आप महबूब के उम्मती हो। जिस्म बनाने का भी मशवरा देते हैं लेकिन बचाने का भी मशवरा देते हैं। जिम में जाओगे तो जिस्म बनेगा, मस्जिद में आओगे तो जिस्म कब्र के कीड़ों से बच जाएगा। कफन भी मैला नहीं होगा, मस्जिद में आओ जिस्म सलामत रहेगा। कि कहने वाले ने कहा है ना कि जमीन मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं। आज इश्क कुव्वत पैदा कर, इश्क ताक। आपने सोचा कभी अगर किसी के सीने पर सील रख दी जाए और खड़ा हो जाए, मरेगा नहीं? तवज्जो आपकी, मैं आपको 1450 साल पहले ले जा रहा हूं। तवज्जो आपकी, किसी के सीने पे सिल रखकर इंसान खड़े हो जाए, दम घुट के मरेगा नहीं? बोलो मरेगा कि नहीं मरे? लेकिन हजरत बिलाल न मरे, हालांकि सीने पे सिल रखकर नीचे अंगारे हैं, ऊपर सिल है, आदमी खड़ा हुआ है और ऊपर से चाबुक बरस रहे। बिलाल जिंदा क्यों है? कुव्वत इश्क से। इश्क की कुव्वत कितनी मजबूत होती है। बिलाल हबशी को गर्दन में रस्सी डाल करके मक्के की जमीन पे घसीटा जा रहा है, लेकिन हजरत बिलाल मुस्कुरा रहे हैं। बोलो किसी को जमीन पे घसीटो तो क्या वो मुस्कुराता है? ये ताकत आई कहां से? आदमी रोता कब है मार खाने से? जब बर्दाश्त के बाहर हो जाए, और बर्दाश्त के अंदर तो नहीं रोता। इसीलिए बच्चे को एक तमाचा मारो तो रोता है क्योंकि उसकी ताकत कम होती है। जवान को तमाचा मारो तो असर नहीं होता क्योंकि उसकी ताकत ज्यादा होती है। तो आदमी रोता कब है? जब बर्दाश्त के बाहर होता है। बिलाल को खींचा जा रहा है फिर भी मुस्कुरा रहे, मतलब क्या? अभी बिलाल की ताकत के अंदर है। बिलाल को लिटाया जा रहा है अंगारों पर, फिर भी मुस्कुरा रहे क्योंकि बिलाल की ताकत के अंदर है। बिलाल के सीने पे वो सील रखकर आदमी खड़ा किया जा रहा है क्योंकि अभी बिलाल की ताकत के अंदर है। बिलाल इंसान है ना इंसान। अभी आपने सुना कारी साहब से कि 70-75% पानी, पानी तो सबके यहाँ है। आखिर पानी इतना कुव्वत वाला नहीं होता कि बर्दाश्त कर सके। अगर पानी में इतनी कुव्वत है तो चलो तुम भी बर्दाश्त करके बताओ, क्योंकि तुम भी तो बशर हो। मगर बिलाल बर्दाश्त कर रहे हैं क्यों? इसलिए कि जिसमें पानी है उसमें गोश्त का लोथड़ा लटकता हुआ दिल है, और उस दिल में खुदा का महबूब जब बस जाता है तो इंसान फौलाद से ज्यादा ताकतवर नजर आता है। इसीलिए जर्मनी की खाक छानने वाला मुफक्किर डॉक्टर इकबाल अपनी कौम को पैगाम देता है, हथियार के पीछे दौड़ने वालों, इतने हथियार दुनिया में कभी नहीं बनेंगे कि सबको हथियार मैसर आए, मिल भी जाए तो चलाना सब न जाने। इकबाल ने कितना खूबसूरत मशवरा दिया, कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। हथियार की कुव्वत मिलती है तो आबादियां वीराने में तब्दील होती है, जैसे फिलिस्तीन में हो रहा है। और इश्क की कुव्वत मिलती है तो वीराने आबाद हो जाते हैं। ये कुव्वत इश्क है। एक बात कहूं, 10 मुशरिकीन अगर खड़े हो मुनकरीन इस्लाम, आज आपका जिम करने वाला पहलवान छोकरा भी जाने की हिम्मत नहीं करता। पूरा हिंदुस्तान शिर्क में डूबा हुआ था, अली और जहरा का लाल अकेला आया कैसे? इसलिए कि अगियार के मजमे में जाने के लिए भी तो डेरिंग चाहिए, कुव्वत चाहिए। बगल में कुरान दबाकर, कंधे पे मुसल्ला रखकर, हाथ में तस्बीह लेकर वो आया कैसे? यहां तो हथियार वाले शिकस्त खा के जा रहे थे। तवज्जो है आपकी? आपने, मैं कोई नई बात नहीं कर रहा हूं, और राजस्थान वालों को तो इसका तजुर्बा शायद रोज सुनते होंगे कि राजस्थान की अक्कड़ कौम ऐसा मजा चखाया था हथियार वालों को। मैं कोई बुक्स में नहीं कह रहा हूं, बल्कि धूल चटाई थी, धूल इतनी अड़ियल कौम थी। और एक फकीर जिसके हाथ में तस्बीह थी, बगल में कुरान था, कंधे पे मुसल्ला था, लेकिन पेशानी से निदा आ रही थी, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर। पेशानी नूर से चमक रही थी। गौरी की शिकस्त खुर्दा खुर्दा फौज ने कहा, बाबा जिसने हथियार जंगालूद कर दिए ऐसे जिद्दी कौम के पास न जा, वरना हमारा अंजाम देखा, हम शिकस्त खा के वापस जा रहे थे। उस मर्द कलंदर ने कहा,
تم لوہے کے ہتھیار لے کر آئے تھے، معین الدین عشق لے کر کے جا رہا۔ یہ قوت عشق ہے، اور قوت عشق نے کیا کمال دکھایا، ہتھیار ناکام ہو کر چلے گئے، لیکن قوت عشق کی جب تلوار اٹھی تو 90 لاکھ بھی عاشق بنتے ہوئے نظر آئے۔ توجہ فرمائی، یہ ہے آج ہمیں ضرورت کس بات کی ہے، چونکہ میرے پاس ٹائم کی قلت ہے، مجھے کبھی بھی اپنی گفتگو مکمل کرنی پڑے گی، اس لیے میں آپ کے سامنے ایک روایت پڑھتا ہوں تاریخ سے۔ آپ عاشق کیسے بنیں گے؟ عاشق بننے کی دعوت تو ہم بار بار دیتے ہیں، عاشق کیسے بنو؟ آنکھوں میں چمک کیسے پیدا ہوگی؟ دل میں نور کیسے آئے گا؟ کیسے طاقت آئے گی؟ عشق کی نعرے تو ہم بہت لگا چکے، عشق کی باتیں تو بہت کر چکے، عاشق کیسا ہوتا ہے؟ آئیے، مجھے ایک عاشق نظر آ رہا ہے تصورات میں، آج سے 1400 سال پہلے کا، جوان ہے۔ ایک بات بتاؤں، اللہ کے رسول کو جوان بہت پسند تھے، حضور جوانوں سے بہت پیار کرتے تھے۔ اقبال کی شاعری کا عنوان بھی جوان ہے، حضور کو بھی جوان پسند تھے۔ میرے آقا فرماتے ہیں جوانوں کی عزت کرو، کیونکہ جب ہم نے نبوت کا اعلان کیا تو بڈھوں نے رد کر دیا، جوانوں نے قبول کر لیا۔ اسی لیے دیکھیں حضور کے ساتھ جتنے لگے تھے سب جوان تھے، حضور علیہ السلام خود بھی جوان تھے، صدیق اکبر بھی جوان تھے، فاروق اعظم بھی جوان تھے، عثمان غنی بھی جوان تھے، مولا علی بھی جوان تھے، سعد بھی جوان، سعید بھی جوان، طلحہ بھی جوان، زبیر بھی جوان، خالد بن ولید بھی جوان، بلال حبشی بھی جوان، ابو ہریرہ بھی جوان۔ وہ جوانوں کی ٹیم تھی، اور حضور تو رہے آخری دور تک کے ظاہری طور پر جوانی، 10 بال بھی داڑھی کے سفید نہ ہوئے تھے، 10-12 بال، اور حضور دنیا سے تشریف لے گئے۔ اللہ کو گوارا نہ ہوا کہ میرے محبوب پر ویسا بڑھاپا آئے جیسے لوگوں کے اوپر آتا ہے، اللہ نے محبوب کو بڑھاپے سے بچایا۔ تو حضور جوان تھے، جناب جوانوں کی ٹیم تیار کی۔ سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں میرے چہرے پہ داڑھی کے بال بھی نہیں نکلے تھے، تب میں نے رسول اللہ کے ساتھ احد کے میدان میں مکے والوں سے جنگ کی تھی۔ سب جوان تھے۔ جوانوں، قوت عشق پیدا کرو۔ قوت عشق وہ ہے کہ حبشی آقا بن جاتا ہے۔ تاریخ میں آتا ہے کہ فاروق اعظم جیسی ہستی حضرت بلال کو کہتی تھی یا سیدی بلال۔ جس دن بلال کا وصال ہوا فاروق اعظم کہتے تھے آج ہمارا آقا دنیا سے چلا گیا۔ خیر دیکھیں تو صحیح، حبشی کو عربی آقا کہہ رہا ہے، آخر یہ کیا چیز تھی جس نے حبشی کو آقا عرب میں کہلوایا؟ عرب میں جس کی آقائیت کا اعلان ہوا، آخر اس حبشی کے پاس کیا تھا؟ اسی کو قوت عشق کہتے ہیں، اسی کو قوت عشق کہتے ہیں۔ تو آئیے 1400 سال پہلے چلتے ہیں۔ ایک جوان ہے جس کا نام عبداللہ ابن حذیفہ ہے، رومیوں کے ساتھ جنگ ہوئی ہے۔ رومی مطلب عیسائی، عیسائیوں کے ساتھ، رومیوں کے ساتھ جنگ ہوئی ہے، اور حضرت عبداللہ ابن حذیفہ اور ان کے ساتھ کثیر تعداد میں جوانوں کو گرفتار کر لیا۔ منکرین اسلام کی یہ سازش رہتی ہے کہ مسلمان نوجوانوں کو مارنے کی بجائے ان کا مذہب بدلنے کی کوشش کرو۔ وہ اگر اپنے مذہب میں داخل نہ بھی ہوں تو کم از کم وہ مسلمان نہ رہ جائیں۔ اپنے آپ میں ڈوب کے سوچو ان کی سازش کو تم نے کتنا کامیاب کیا؟ کتنے مسلمان ہو؟ کیسے مسلمان ہو؟ کون سی مسلمانیت ہے جس میں فجر کی نماز پوری زندگی سے غائب ہے؟ کون سی مسلمانیت ہے چڈی پہن کر آپ کی بیٹی انگلش اسکول میں جا رہی ہے؟ کون سی مسلمانیت ہے آپ کی بیٹی ننگے سر ولیمہ میں شریک ہو رہی ہے؟ مسلمانوں کی تہذیب تو یہ ہے کہ چچا کے بیٹے سے بھی پردہ ہو، پھپھی کے بیٹے سے بھی پردہ ہو، خالہ کے بیٹے سے ہی پردہ ہو۔ جب یہ لوگ سنتے تو کہتے ہیں یہ مولوی لوگ پرانی باتیں کرتے ہیں۔ یاد رکھنا یہ مولوی کی بات نہیں ہے، یہ مولا کا حکم ہے، اور مولوی پابند ہے مولا کے حکم کا۔ آج جو لوگوں کو درد ہے نا کہ بیٹیاں بھاگ کیوں رہی ہیں، ہم نے کہا اس کے ذمہ دار تم خود ہو۔ جب تک بیٹیاں کو سیدہ فاطمہ کے رستے پہ چلاتے تھے تمہاری بیٹی کب بھاگی تھی؟ ریکارڈ تو بتاؤ۔ جب دوپٹے کو بھی چاند اور سورج نہیں دیکھ پاتے تھے تب بیٹیاں کب بھاگتی تھی؟ لوگ کہتے ہیں مولانا غربت ہے غربت، میں نے کہا غربت آج سے پہلے زیادہ تھی، ابھی بہت دولت ہے۔ ابھی تو سگنلوں پہ جو بھیک مانگتے ہیں وہ بھی 3 مرتبہ پیٹ بھر کے کھانا کھاتے ہیں۔ غربت کا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ تربیت کا ہے۔ جب تک کردار فاطمہ کے سائے میں تربیت ہوتی تھی، جب تک کردار عائشہ صدیقہ کے سائے میں تربیت ہوتی تھی، جب تک کردار خدیجہ الکبریٰ کے سائے میں تربیت ہوتی تھی، جب تک نفیسہ مصری کے کردار کے سائے میں تربیت ہوتی تھی، جب تک رابعہ بصری کے کردار کے سائے میں تربیت ہوتی تھی، اس وقت تک بیٹیاں پیٹ پہ پتھر باندھتی تھی مگر کسی کے ساتھ جاتی نہیں۔ بڑی معذرت کے ساتھ آج 30 سال کی عمر کو پہنچتے پہنچتے بہت کچھ گنوا دیا جاتا ہے۔ اس وقت 60 سال کی عمر میں بھی اگر رشتہ نہیں آتا تو بیٹی باپ کی چوکھٹ انگال کر جاتی بھی نہیں تھی 60 سال تک۔
गौस पाक की अम्मी जान की शादी कब हुई? गौस पाक की अम्मी जान की शादी निकाह कब हुआ? 60 साल की उम्र में। और उनके अब्बा क्या कह रहे हैं? मेरी बेटी लंगड़ी है। तो लंगड़ी क्यों है? जो कभी बाप की चौखट उंगाल कर कहीं ना गई हो तो कहा वो लंगड़ी न है तो फिर क्या है? 60 साल की उम्र में। वजह तरबियत थी, तरबियत थी, तरबियत। आज तरबियत दी। और याद रखना, इल्म मालूमात में इजाफा कर सकता है, इल्म इंसान का दिल नहीं बदल सकता उस वक्त तक जब तक किसी साहिबे दिल की सोहबत में न बैठो। इसीलिए अल्लाह ने सिर्फ किताब नहीं भेजी, बल्कि किताब के साथ हर वक्त मुरब्बी भेजा। तौरात आई, सिर्फ किताब नहीं, साथ में मुरब्बी भी आया, हजरत मूसा की शक्ल में। ज़बूर आई, सिर्फ किताब नहीं आई, बल्कि मुरब्बी आया, हजरत दाऊद की शक्ल में। सहाइफ इब्राहिम आए, सिर्फ साहिफ लिखी हुई तहरीर नहीं आई, बल्कि मुरब्बी भी आया, इब्राहिम खलीलुल्लाह की शक्ल में। इंजील आई, सिर्फ किताब नहीं आई, मुरब्बी भी आया, ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल में। आज अगर किसी की किराना दुकान सही चल जाए ना, तो उसको चर्बी चढ़ती है तो वो उलमा का मजाक उड़ाता है। क्यों? नॉलेज तो है, कोई मुरब्बी उसको नसीब नहीं है। अगर आज किसी की चप्पल की दुकान पर कोई लखपति बन जाए तो फिर पहली बीवी से उसका दिल नहीं भरता, अफेयर के रिश्ते खोल बैठता है। सब ऐसे नहीं है, लेकिन इल्ला माशाअल्लाह घर घर की कहानी बन रही है।